अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान उज़ैर खालिद आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ नेशन। मैं इधर चंद दिनों से जो ख़बरें गर्दिश में थी उनका ज़िक्र करना चाहूँगा कि किस तरीके से हम ये देख रहे थे कि पहले दुआ ज़हरा का मामला आया, फिर निम्रा का मामला आया, फिर दीना का मामला आया कि कराची से एक ऐसा लग रहा था कि कराची में हवा सी चल पड़ी है कि बच्चियां जो है वो कराची से अगवा हो रही हैं और अगवा होके जा कहाँ रही हैं ये किसी को नहीं पता चल रहा था। क्योंकि सबसे पहले दुआ का केस रिपोर्ट हुआ 16 अप्रैल को और 16 अप्रैल के बाद से फिर निम्रा का केस रिपोर्ट हुआ, उसके बाद दीना का केस रिपोर्ट हुआ। बच्चियों की उम्र 14 से 25 साल के दरमियान थी। 14 साल की उम्र जो निम्रा की दुआ की उसके वालिदैन की जानिब से बताई जा रही थी। इसके बाद निम्रा का केस सामने आया, इसके बाद दीना का केस सामने आया जिनकी उम्र जो है वो 25 साल थी। बड़ी बाज़गश्त थी सोशल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे एक टॉप ट्रेंड चल रहा था दुआ के हवाले से कि दुआ को बाज़ेयाब कराया जाए। और उसके बाद होता क्या है, हम देखते हैं कि माजी में भी ऐसी मिसालें हमने देखी हैं और अब हाल में भी हम ऐसी मिसालें देख रहे हैं कि दुआ जो हैं उनकी एक पूरी ऐसा कह सकते हैं कि कैंपेन चली और उनके बारे में ये कहा गया कि कहाँ गई वो बच्ची जो कि दोपहर को 12 बजे कचरा फेंकने अपने घर से गई थी। आखिर उसको क्या ज़मीन निगल गई या क्या हुआ उस बच्ची के साथ कि वो बच्ची ऐसी कहाँ गायब हो गई। फिर वालिदैन की जानिब से ये भी बताया गया कि जो मखसूस टाइम की सीसीटीवी फुटेज थी वो सीसीटीवी फुटेज गायब है, यानी कि जिस टाइम दुआ अपने घर से बाहर निकली उस टाइम से लेके जिस टाइम तक ये सारा वाक़या हुआ उस टाइम की सीसीटीवी फुटेज जो है वो गायब है। फिर बहुत सारी बातें सामने आई कि एक बच्ची की वीडियो सामने आ गई, फिर बताया गया ये दुआ है। फिर वालिदैन की जानिब से कहा गया नहीं ये दुआ नहीं है, दुआ ये बल्कि गली में ही कोई शोबिस से ताल्लुक़ रखने वाली बच्ची रहती है, ये वो बच्ची है। इसके बाद निम्रा का केस से भी इसी से मिलता जुलता है। निम्रा के बारे में भी यही कहा गया कि निम्रा जो है वो कराची के इलाके सऊदाबाद की रिहायशी थी और निम्रा भी इस केस से 2 से 3 दिन बाद जब दुआ का केस रिपोर्ट हुआ इस पर कार्रवाई शुरू हुई, शोर शराबा एक हो गया, सोशल मीडिया जो है वो भर गया इन सारी पोस्ट से कि दुआ कहाँ चली गई, दुआ को बाज़ेयाब कराया जाए। इसी दौरान निम्रा का केस भी सामने आ गया कि निम्रा जो हैं वो भी लापता हो गई हैं और उनका भी कुछ अता पता नहीं चल रहा है। ये सब चल ही रहा था कि तीसरी बच्ची का केस सामने आया और तीसरी जो लड़की का केस सामने आया वो 25 साल दीना थी जिनके बारे में ये कहा गया कि वो भी गायब हो गई हैं, उनको भी अगवा कर लिया गया है। तो एक ऐसा कह सकते हैं बड़ी टेंशन का माहौल जो है वो बन गया था। एक टेंशन का माहौल जो है पूरे मुल्क में, पूरे ख़ुसूसन कराची में जो है वो क्रिएट हो गया था। बड़ा खौफ व हिरास का है, बड़ा खौफ का ये माहौल होता है कि जब किसी के घर में बेटियां हों, किसी के घर में बच्चे हों, वो डर जाते हैं कि यार हम बच्चों को बाहर कैसे निकालें। जो बच्चा गायब हो रहा है उसका पता ही नहीं चल रहा कि वो बच्चा गायब होकर आखिर जा कहाँ रहा है, कोई सुराग मिले, कोई उस तक रसाई हो पहुँचने की, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा। तो वालिदैन हों चाहे बच्चों के बहन भाई हों, ये सारे लोग जो हैं वो बड़ा टेंस हो जाते हैं और बड़ी इसे कह सकते हैं कि ख़राब सिचुएशन फेस हम लोगों को करनी पड़ती है। अब मैं माजी का आपको जिक्र कर रहा हूँ कि माजी में क्या होता रहा है और हाल में क्या हो रहा है। माजी में भी हमने ये देखा कि अक्सर जो बच्चियाँ गायब हो जाती हैं, अगर मैं इसको रेशो दूँ 80% का, 80 to 90% का, कि जो बच्चियां घरों से गायब हो जाती हैं वो दरअसल गायब नहीं होती, वो बच्चियां घर से भागती हैं। यानी कि वो उनकी ख़बर सामने आती है, जैसे कि दुआ के केस में हुआ, जैसा कि निम्रा के केस में हुआ, जैसा कि दीना के केस में हुआ। दुआ का केस 16 अप्रैल से चल रहा था, बहुत ज़्यादा बाज़गश्त हुई। उसके बाद निम्रा का केस आया, बहुत ज़्यादा बाज़गश्त हुई। इसके बाद दीना का केस आया। तो इन तीनों बच्चियों का जो एंड हुआ, जो इस केस क्लोज़ हुआ केस, वो यहाँ आके हुआ कि ये तीनों बच्चियाँ, इनको किसी ने अगवा नहीं किया था बल्कि अपनी मर्ज़ी से कराची शहर छोड़ के दुआ जो हैं वो लाहौर चली गई और निम्रा जो हैं वो डीजी खान में उन्होंने जो है वो निकाह की तकरीब कर ली, निकाह कर लिया है। तो होता क्या है, इस सब मामले से जो है पूरा मुल्क जो है वो ना सिर्फ कराची, ना सिर्फ सिंध पुलिस, ना सिर्फ यहाँ के इदारे, बल्कि पूरा मुल्क जो है वो बदनामी की तरफ चला जाता है। इंटरनेशनली हमें देखा जाता है, लोग कहते हैं कि यार ये कैसा मुल्क है, इधर कोई लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ नहीं है कि वो काम नहीं कर रही, अपना पुलिस अपना काम नहीं कर रही। तो आखिर ये होता क्यों है? हम लोग क्या करते हैं कि बच्ची घर से गायब हो गई तो हम एक सोशल मीडिया बहुत बड़ी पावर है और बहुत पॉजिटिव यूज़ है सोशल मीडिया का हर हवाले से, लेकिन
کہیں کہیں اگر دیکھا جائے تو سوشل میڈیا کا خاصا نگیٹو رول بھی ہے. ہم بغیر تحقیقات کیے جو ہے وہ ایسی خبریں جو ہے وہ آگے شیئر کر لیتے ہیں, آگے فارورڈ کر لیتے ہیں. دعا کے کیس میں بھی یہی ہوا. پورا پاکستان جو ہے وہ یعنی کہ شعبے ستارے تک جو ہیں وہ دعا کے کیس میں کود پڑے اور ان کا یہی کہنا تھا کہ دعا کو جلد از جلد بازیاب کرایا جائے. اینڈ میں کیا ہوا؟ اینڈ میں ہم یہی دیکھتے ہیں کہ دعا منظر عام پہ آئیں. پہلے ان کا نکاح منظر عام پہ آیا, نکاح نامہ. اس کے بعد دعا خود منظر عام پہ آئیں اور یہ کہتی دکھائی دی کہ میں 14 سال کی نہیں ہوں بلکہ میری عمر جو ہے وہ 18 سال کی ہے اور میں نے نکاح کر لیا ہے ظہیر سے, جو کہ لاہور کے رائیونڈ کے رہائشی ہیں. ظہیر سے میں نے نکاح کر لیا ہے. اس کے بعد نمرا کا کیس میں بھی یہی ہوا. نمرا کے لیے بھی سوشل میڈیا نے کیمپین کری, ان کا بھی یہی کیس ہوا. پھر دینا کا کیس سامنے آیا, اس میں بھی یہی ہوا کہ نکاح کر لیا ہے بچیوں نے. اصل میں ہوتا کیا ہے؟ ہوتا صرف یہ ہے کہ ہم لوگ سوشل میڈیا پہ پوسٹ شیئر کر دیتے ہیں, ہم لوگ چیزیں شیئر کر لیتے ہیں بغیر تحقیقات کے. اس کے بعد سارا جو ملک ہے, سارے جو ادارے ہیں, ساری پولیس آپ کی ہے, یہ سب بدنام ہو جاتا ہے. مسئلہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ مسئلہ یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ والدین جو ہیں, جو کہ جن کو اپنے بچوں کا جو ہے وہ سب سے اچھا, سب سے بہترین جو ہے وہ دوست ہونا چاہیے, وہ بچوں پہ اب پریشر ڈالتے ہیں. وہ بچوں پہ اتنی سختی, اتنا روب اور دبدبہ رکھتے ہیں کہ بچہ ان کو اپنا دوست نہیں مان پاتا. مطلب وہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو پاتی جو والدین اور بچوں کے بیچ میں ہونی چاہیے. اس سے ہوتا کیا ہے؟ سارا سرکل جو ہے, سارا معاملہ وہاں سے بگڑنے لگتا ہے. پہلے آپ اپنے بچوں کے اچھے دوست نہیں ہوتے تو بچے آپ سے باتیں چھپانے لگتے ہیں. سوشل میڈیا کا دور ہے, اب آن لائن گیمنگ کا دور ہے, تو تینوں بچیوں کو, جس کو ہم نے دیکھا کہ تینوں بچیاں پب جی پہ بچیوں کی بات چیت شروع ہوئی اپنے جن سے بھی ان کا نکاح ہوا ہے. اس کے بعد انہوں نے یہ انتہائی قدم اٹھایا, کیونکہ دعا کا کہنا یہ ہے کہ والدین جو ہے وہ سختی کر رہے تھے. وہ مجھ سے کزن سے میری زبردستی شادی کروانا چاہتے تھے, جو کہ میں نہیں کرنا چاہتی تھی. اس کے علاوہ جو 2 کیس اور ہیں ان کا بھی یہی سامنے آیا کہ آن لائن جو ہے دوستیاں ہوئیں اور آن لائن دوستی کا پھر یہ انجام ہوا کہ بچی جو ہے وہ گھر سے بھاگی اور گھر سے بھاگ کے اس نے ایک دور دراز شہر میں, یہ کہا جائے کہ دوسرے صوبے میں جا کے جو ہے وہ نکاح کر لیا. تو یہ بات والدین کے لیے بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ آپ جو ہیں اپنے بچوں کے دوست نہیں بن رہے, آپ بلکہ بچوں کو پریشرائز کر رہے ہیں, آپ بچوں کو دباؤ کا شکار ہیں بچے. تو اس سے ہوتا پورا معاشرہ خراب ہوتا ہے, پورے ملک کی بدنامی ہوتی ہے. خدا را گزارش یہ ہے کہ اپنے بچوں کے بہترین دوست بنیں تاکہ بچے ہر چیز آپ سے شیئر کر سکیں, بجائے اس کے ان کو جو چیزیں آپ سے شیئر کرنی چاہیے وہ سوشل میڈیا پہ کسی اور سے شیئر کر رہے ہیں, کیونکہ ان کو وہاں پہ زیادہ ان کا خیال رکھا جا رہا ہے. ان کو وہاں پہ زیادہ ایسا ان کو لگ رہا ہے کہ ان کو زیادہ والدین سے زیادہ ان کو کیئر وہاں پہ مل رہی ہے, ان کو اٹینشن وہاں پہ مل رہی ہے. تو اس سے ہوتا کیا ہے؟ اس سے ہوتا یہی ہے جو کہ ان پچھلے 3 کیسز میں ہوا, جو کہ ہم ماضی میں دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں, حال میں دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں, اور ماضی میں ایسے کئی کیسز ہم جو ہے وہ دیکھ چکے ہیں. امید یہی کرتے ہیں کہ ایسے کیسز کو روکنے کے لیے, ان چیزوں کو سوسائٹی سے ختم کرنے کے لیے والدین اپنا اہم کردار ادا کریں گے اور اپنے بچوں کو سوشل میڈیا, آن لائن گیمنگ یوز کرنے دیں, کیونکہ یہ کوئی برائی کی جڑ نہیں ہوتی. برائی کی جڑ وہاں سے شروع ہوتی ہے جب بچہ آپ سے باتیں چھپانے لگے. تو اس چیز سے گریز کریں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عزیر خالد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.